बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ुल्हिज्जा का महीना हमारी जिंदगी में आ चुका है। तमाम उम्मत मुस्लिमा को मेरी तरफ से ज़ुल्हिज्जा मुबारक हो। और इस मुबारक महीने में आपको एक तस्बीह बताना चाहता हूँ जो 1 मिनट की तस्बीह है, और ये तस्बीह आप करेंगे तो आपकी ज़िंदगी के सारे गुनाह मिट जाएंगे। अल्लाह ताला की कुर्बत का जहाँ ज़रिया है, वहाँ पूरी ज़िंदगी को सुकून और सुरूर देने का एक रब्बानी पैकेज भी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान अतहर से जो सहाबा इकराम को रहनुमाई दी, और जिसके चंद कोशे में आपको बयान करूंगा, मैं मुनासिब समझता हूँ कि चंद मज़ीद बातें आपके सामने करके आपको बता दूं, जिसको इख्तियार करके हम अल्लाह की मोहब्बत को इख्तियार कर सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, और ये रवायत सईदना अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत कर रहे हैं। सहीह जामे की ये रवायत है। अल्लाह के नज़दीक सबसे महबूब कलाम ये है कि कोई बंदाए मोमिन ये कलिमात अपनी ज़बान पर ले आए, सुब्हान अल्लाहि व बिहम्दी। ए अल्लाह, मैं तेरी तारीफ के साथ ही तेरी पाकीज़गी को बयान करता हूँ। ये छोटा सा कलिमा सुब्हान अल्लाहि व बिहम्दी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो शख्स 100 मरतबा ये कलिमा कह देता है सुब्हान अल्लाहि व बिहम्दी, गुफिरत लहू ज़ुनूबु व इन कानत मिस्ल ज़बदिल बहर। अगर उस शख्स के समुंदर की जाग जितने भी गुनाह होते हैं, तो अल्लाह ताला इस कलमे को कहने की वजह से उसके सारे गुनाहों को माफ फरमा देते हैं। यहां मैं रुक के आपको एक खूबसूरत पैगाम बताना चाहता हूं। अल्लाह की रहमत का आपको वाक़या सुनाता चलूं। ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। बनी इसराइल का आपको एक वाक़या सुना। कान फी ज़मन मूसा अलैहिस्सलाम रजुलन, मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक आदमी था। ला यस्तकीमु अला तौबतिन, वो अपनी तौबा के ऊपर जमा नहीं रहता था। व औहल्लाहु इला मूसा, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही नाज़िल फरमाई, कुल लहू, इस नौजवान से कह दो, ला तुकफी तौबा तक, अपनी तौबा को मत तोड़ना। व इन रजाता अला माफियती का आकब्दुका, अगर तुम अपने गुनाहों की तरफ लौटा तो फिर मैं भी तुझे सजा दूंगा। अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम को फरमा रहे हैं, वला अक़बलु तौबतुका, और तेरी तौबा भी कबूल नहीं करूंगा। व बलहु रिसाला, मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको ये पैगाम पहुंचा दिया। व सब्र अय्यामन, उसने कुछ दिन तो सब्र किया। सुम्मा रजा इला माफिया, फिर गुनाह कर बैठा। व औहल्लाहु इला मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही नाज़िल फरमाई, कुल लहू, उसे कह दो, इन्नी ग़ज़ब्तु अलैहि, मैं उसके ऊपर नाराज हूँ। वबलहु रिसाला, मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया। वहरजा इरस्सहरा, वो बंदा सहरा में निकल गया। वकाल, और ये कहने लगा, इलाही महाज़िही रिसाला अल्लती अरसलता इला अलैया मूसा, ये आपने मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए कैसा पैगाम भेजा है? क्या आपके मग़फ़िरत के खजाने खत्म हो गए?
اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اے اللہ، کیا آپ کے مغفرت کے خزانے ختم ہو گئے؟ جو آپ اپنے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے مجھے پیغام بھیج رہے ہیں کہ میں غضب ہوں، میں تم پر ناراض ہوں اور تمہاری توبہ کو قبول نہیں کروں گا۔ وَأَيُّبًا لِلْعَادُ مِنْ عَفْوِكَ، میرے مولا کون سا میرا گناہ تیری رحمت سے زیادہ بڑا ہے کہ معاف ہونے کے قابل نہیں؟ حَتَّى تَكُونَ لَا أَغْفِرُكَ، آپ فرماتے ہیں کہ میں مغفرت نہیں کروں گا۔ وَكَيْفَ لَا تَغْفِرْ لِي، آپ کیسے میری مغفرت نہیں کریں گے؟ وَالْقَمَرُ مِنْ صِفَاتِكَ، وہ آپ کی صفات میں سے ہے کہ آپ بڑے کریم ہیں۔ فَإِذَا أَيَسْتَ بِعَبْدِكَ مِنْ رَحْمَتِكَ، اے اللہ آپ اگر اپنے بندوں کو اپنی رحمت سے مایوس کریں گے، وَمَن يَرْجُوهُمْ، آپ کے بندے کہاں جائیں گے؟ کون سا کوئی اور دروازہ ہے کہ ہم اس دروازے پہ چلے جائیں؟ وَإِن تَرَدُّهُمْ وَمَن يَقْتُدُونَ، اگر آپ مجھے دھکے دیں تو کہاں کوئی پسند کرے؟ اللہ اگر آپ کی رحمت ختم ہو گئی ہے، اگر آپ کی رحمت ختم ہو گئی ہے تو یا اللہ بھلے مجھے عذاب دے دیجئے۔ فجل علیہ ذنوب عبادک، اللہ اپنے باقی سارے بندوں کے گناہ بھی میرے سر پہ ڈال دے۔ وَإِنِّي فَزَيْتُهُمْ بِنَفْسِي، اللہ میں سب کی طرف سے فتیہ بن جاؤں گا۔ اللہ مجھ کو عذاب دے لے، باقی بندوں کو معاف کر دے، میں سب کی طرف سے فدیہ بن جاؤں گا۔ وَأَوْحَى اللَّهُ إِلَى مُوسَىٰ علیہ السلام، اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، قُل لَّهُ سے کہہ دیجئے، لَوْ كَانَتْ ذُنُوبُكَ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر تیرے گناہ آسمان اور زمین کے فاصلے کو بر دیتے، لَغَفَرْتُهَا لَكَ، تو پھر بھی تیری اس دعا کے بعد میں تیرے سب گناہوں کو معاف کر دیتا۔ کما اردتنی بکمال العفو والرحمہ، تو نے میرے عفو اور رحمت کو صحیح سمجھ لیا۔ اللہ اکبر، اگر ہم اس طرح سے دعا مانگیں تو یقیناً اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے۔ اللہ سے معافی مانگیں، کیا معلوم کہ پھر ہماری زندگیوں میں یہ معافی مانگنے کا سلسلہ بند ہی نہ ہو جائے، اس سے پہلے کہ سلسلہ بند ہو جائے تو اللہ سے معافی